बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गुज़िश्ता जो हफ्ते में एक अहम डेवलपमेंट वो पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से हुई, और वो ये था कि अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन, उसने तकरीबन 100 से ज़्यादा मुल्कों के मंदूबों को या उनके सरबराहान को दावत दी और डेमोक्रेसी समिट के नाम से एक इवेंट ऑर्गेनाइज की। पाकिस्तान को भी इसमें दावत दी गई थी। पाकिस्तान ने बड़ा पोलाइटली जो है उसको इनकार कर दिया। मतलब ये है कि बड़े पोलाइटली, और कहा कि अप्रोप्रिएट टाइम पे यानी मौजूद वक्त पे हम अमेरिका के साथ इंगेज होना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त ये जो समिट है इसमें कहा कि हम शिरकत नहीं कर सकते। अभी चिमगोइयाँ हैं, मुख्तलिफ परसेप्शंस है कि पाकिस्तान ने क्यों जो डेमोक्रेसी समिट है उसमें जाने से क्यों इनकार कर दिया। पॉपुलर परसेप्शन यही है कि शायद पाकिस्तान ने चीन की वजह से, कि चीन को इसमें दावत नहीं दी गई थी और चीन के बजाय ताइवान को दावत दी गई थी, क्योंकि पाकिस्तान की पॉलिसी या जो चाइना है वो वन चाइना है और उसमें ताइवान जो है अलहदा मुल्क नहीं है। लेकिन अमेरिका ने ताइवान को दावत दी और चीन को जो है दावत नहीं दी उसमें। दूसरी बात, उसमें रूस और तुर्की, सऊदी अरब वगैरह जो पाकिस्तान के बड़े करीबी इनके साथ ताल्लुकात है और कुछ के साथ ताल्लुकात बढ़ रहे हैं, उनको भी दावत नहीं दी गई थी। इसके साथ साथ एक और जो हुआ वो पाकिस्तान की तरफ से अमेरिका के उस बयान पे कि जिसमें बीजिंग ओलंपिक्स के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात थे या जिनके बारे में कहा गया कि वो शिरकत ऑफिशियल लेवल पे शिरकत नहीं करेंगे, अगर प्लेयर जाना चाहे तो जा सकते हैं। इससे भी पाकिस्तान ने इस पर भी तनकीद की और कहा कि अमेरिका की ये पॉलिसी जो है वो गेमों को यानी स्पोर्ट्स खेलों को जो है वो पॉलिटिसाइज करने के मुतरादिफ है। अभी पाकिस्तान ने इनकार क्यों किया? जो स्टेटमेंट आया फॉरेन ऑफिस की तरफ से उसमें कोई वाज़ेह अंदिया नहीं दिया गया है कि आया एजेंडे पे एतराज़ था या जो पार्टिसिपेशन पे उस पे एतराज़ था, लेकिन कहा गया कि हम इस वक्त इसमें शिरकत नहीं कर सकते। उनका लेकिन जो फाइनल एलामिया आया उससे पता चलता है कि शायद पाकिस्तान का जो या मौक़िफ़ था वो दुरुस्त था, क्योंकि उसमें ज़्यादातर चीन को जो है उनमें ह्यूमन राइट्स वायलेशन या सिंकियांग में जो हो रहा है उसको ज़्यादा, उस पर तनकीद ज़्यादा की गई है एलामिया में। ज़ाहिर बात है पाकिस्तान के जो नए ताल्लुकात है चीन के साथ, रूस के साथ, तुर्की के साथ, सऊदी अरब के साथ, वो काफ़ी जो है ना अनपॉजिटिव ट्रैजेक्टरी पे है। तो इन ममालिक को ना बुलाना और पाकिस्तान का ना जाना जो है, एक परसेप्शन ये क्रिएट किया गया कि शायद पाकिस्तान जो है पब्लिकली तो हम ये कह रहे हैं कि हम गैर जानिबदार रहेंगे। अगर रूस, अमेरिका, चीन के दरमियान कोई भी कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है मुस्तक़बिल में, उसमें पाकिस्तान की पॉलिसी जो होगी वो गैर जानिबदार रहना होगी। लेकिन जो पॉपुलर परसेप्शन अभी यही आ रहा है, दो राय हैं। कुछ लोग कहते हैं कि पाकिस्तान को जाना चाहिए था और अपना मौक़िफ़ बयान करना चाहिए था, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जो अमेरिका के साथ जो पाकिस्तान के ताल्लुकात है, शायद वो अमेरिका जो है पाकिस्तान को इग्नोर कर रहा है और इन अ वे एक डिसएंगेजमेंट पॉलिसी पे चल रहा है, और वो हिंदुस्तान की तरफ बहुत ज़्यादा उसका टिल्ट है। और हिंदुस्तान की जितनी भी चीज़ें हैं, ह्यूमन राइट्स वायलेशन या वहाँ पे जो अक़लियतों के साथ हो रही है, उसको इग्नोर कर रहा है। यहाँ तक कि हिंदुस्तान ने रूस से जो मिसाइल टेक्नोलॉजी खरीदी है, अमेरिका का ये एक कानून है कि जो भी रूस से असलहा खरीदेगा अमेरिका उस पर सैंक्शन लगाएगा, लेकिन हिंदुस्तान ने ये किया और हिंदुस्तान पे कोई सैंक्शन नहीं लगाए गए। इसका मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा, इसी तरह बांग्लादेश के बारे में जो है वहाँ पे ह्यूमन राइट्स वायलेशन के हवाले से उन पर बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं अमेरिका। तो ये समझा जा रहा है कि शायद बांग्लादेश ने पहली दफ़ा हिंदुस्तान से असलहा नहीं खरीदा और उसके बजाय चीन से असलहा खरीदा। इस पे हिंदुस्तान नाराज़ है और हिंदुस्तान की नाराज़गी के बिना पे अमेरिका ने वहाँ पे बांग्लादेश पे भी तनकीद शुरू की और वहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन या डेमोक्रेसी के हवाले से तनकीद कर रहे हैं। असल में पाकिस्तान की जो इमर्जिंग फॉरेन पॉलिसी है, पब्लिकली तो हम ये कह रहे हैं कि ये जियो स्ट्रेटेजिक से जियो इकोनॉमिक्स की तरफ जा रही है। मतलब है कि नई पॉलिसी में इक्तिसादियात को ज़्यादा जो है फोकियत दी जा रही है बजाय इसके पॉलिटिक्स और जियो स्ट्रेटेजिक के। अभी पाकिस्तान ने, लेकिन ये जो मैंने कहा कि पाकिस्तान में परसेप्शन है कि अमेरिका डिसएंगेज कर रहा है, इस फैसले के बाद वाशिंगटन में ये परसेप्शन बढ़ती जा रही है कि शायद
پاکستان جو ہے امریکہ کے ساتھ ڈس انگیجمنٹ کی پالیسی پہ اس وقت ڈس انگیجمنٹ کی پالیسی پرسو کر رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو نئی ورلڈ آرڈر ایمرج ہو رہی ہے، اسپیشلی رائزنگ چائنا، رائزنگ رشیا اور وہاں پہ امریکہ ایز اے سپر پاور، اس میں پاکستان کے لیے اپنی فورن پالیسی کو بیلنس کرنا ایک بہت بڑا مشکل کام ہوگا. ڈیفینیٹلی چین کے توقعات ہے، امریکہ کے توقعات ہے، روس کے توقعات ہے، اس طرح پاکستان کے کچھ کمزوریاں بھی ہیں اسپیشلی اکنامک فرنٹ پہ، اور پاکستان کی پرسیپشن کے حوالے سے بھی کافی دنیا میں اس وقت کچھ خدشات ہے. جو پرسیپشن ہے پاکستانی سوسائٹی کی، اس میں پاکستان کو ایک غیر جانبدارانہ پالیسی اڈاپٹ کرنا، ڈیفینیٹلی اٹ از اے پروڈنٹ پالیسی. لیکن کیا پاکستان یہ کرے گا؟ دس از اے بگ چیلنج فار دا پاکستانی فورن پالیسی میکر. ساتھ ساتھ پاکستان کو کرنا کیا چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ نو ڈاؤٹ اٹ از گڈ کہ جیو اکنامک پالیسی پرسو کرنا چاہیے، غیر جانبدار رہنا چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو جس طرح انڈیا، روس، چین وغیرہ اکنامکس بھی کر رہے ہیں، پالیٹکس بھی کر رہے ہیں، لیکن اکنامکس کو وہ ڈیمیج نہیں کر رہے ہیں. انڈیا اور چین کے درمیان تجارت $100 بلین تک پہنچ چکی ہے، باوجود اس کے کہ ان کے درمیان اسٹریٹجک پرابلمز بھی ہے، پولیٹیکل پرابلمز بھی ہے، بارڈر کلیشز بھی ہے. اسی طرح چین اور امریکہ کے درمیان ڈسپائٹ کولڈ وار کے ان کے درمیان بھی تقریباً مور دین $100 بلین کی، جو بلکہ $200-300 بلین کی انویسٹمنٹ اینول ہو رہی ہے. باوجود اس کے کہ اسی طرح پاکستان کو بھی بہتر پالیسی یہی ہوگی کہ اکنامکس، ٹریڈ، اقتصادیات اس کو ڈیمیج نہ ہونے دے. آگے جو پالیٹکس ہے وہ چلتی رہے گی، اور ساتھ ساتھ اس وقت پاکستان کی پوزیشننگ جو ہے وہ بھی کافی اسٹرانگ ہے، کیونکہ ریجن میں ہم دیکھیں تو نو ڈاؤٹ کہ امریکہ ہندوستان پہ زیادہ فوکس کر رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ ان کے شاید ہندوستان جو ہے امریکہ کے سارے اسٹریٹجک انٹرسٹ جو ہے اس کو اتنا جو ہے سپورٹ نہیں کرے گا. اس خطے میں افغانستان اسٹل فوکس آف دا یو ایس فورن پالیسی. افغانستان کے ارد گرد ہم جتنے ممالک دیکھیں سنٹرل ایشین اسٹیٹ سے، تو وہ رشیا کے مطلب انفلوئنس میں ایران کے ساتھ ان کے تعلقات ٹھیک نہیں ہے، چین کے ساتھ سر جنگ چل رہی ہے. واحد پاکستان ہے جو کہ افغانستان کے حوالے سے امریکی مفادات کی تحفظ کر سکتا ہے. کیسے کرے گا؟ ہسٹوریکلی ہم نے اچھی بارگیننگ نہیں کی ہے. 9/11 کے بعد ہم نے اچھی بارگیننگ نہیں کی. اس سے پہلے اسی طرح 1979 میں جب روس، امریکہ اور چین کے تعلقات کے حوالے سے تھی، اس وقت بھی ہم نے اچھی بارگیننگ نہیں کی تھی. تو اس وقت پاکستان کو جو فوکس کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اپنی مفاد کو، بجائے اس کے کہ جس طرح ماضی میں ہم نے ایموشنلی جو ہے فورن پالیسی کو ایموشنلی جو ہے پرسو کیا تھا، اور کچھ اس میں امہ کی بات بھی آ گئی تھی. ہندوستان کے حوالے سے بھی جو ہماری زیادہ تر پولیٹیکل جو ہے اپروچز وہ کشمیر کے حوالے سے بھی، اس وقت جو نئی فورن پالیسی اگر ہم دیکھیں جو ٹریجیکٹری ہے وہ یہی ہے، اکنامک کو زیادہ فوکس کرنا، کانفلکٹ میں زیادہ انگیج نہ ہونا، یہ ساری چیزیں ہو رہی. لیکن پاکستان ہیز ٹو بی ریڈی کہ ان کا کچھ پرائز بھی، کیونکہ انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی تب آپ چلا سکتے ہیں. آخر میں یہی کہوں گا جب آپ اکنامکلی جو ہے کچھ نہ کچھ آپ میں اسٹرینتھ ہو. تو پاکستان کی اکانومی کی اگر ہم حالت دیکھیں تو میرے خیال میں بڑا مشکل لگ رہا ہے کہ ہم اس کو جو ہے نا اپنی فورن پالیسی کو انڈیپینڈنٹ رکھے. اسی طرح پاکستان کا جو ورلڈ میں پرسیپشن ہے، انٹرنلی ہم نے جو پولیٹیکل ایشوز ہے، جو ریلیجس مسائل ہے، جو سیکٹیرین مسائل ہے، اس کو ہم نے ایڈریس کرنا ہوگا. تب جا کے ہم ایک مطلب ایک آزاد خارجہ پالیسی یا ایک غیر جانبدار خارجہ پالیسی ہم پرسو کر سکیں گے.